नाजरीन, अगर हर वक्त आपका जिस्म ठंडा रहे तो जान लें आप में खून की कमी है। अपने कपड़ों में मुंह पोंछने से इंसान जल्दी बूढ़ा हो जाता है। सौंफ बकरी के दूध में शामिल करके पियो, बुखार उतर जाएगा। भूरे रंग वाले आँखों वाले बच्चे तेज दिमाग के होते हैं। कुत्ते को पास रखने से खारिश का मर्ज होता है। अपने घरों में हराम जानवरों को पालने से गुरेज करो, ये रिस्क की तंगी का सबब बनते हैं। अगर अपने जिस्म को खूबसूरत बनाना है तो चुकंदर को उबाल कर खा लें। पेट पर दाग पड़ जाएं तो पालक का पानी निकालो और पेट पर मसल दो। बासी रोटी दूध के साथ खा लो, मुंह की झुर्रियाँ ख़त्म हो जाएंगी। जो नाश्ते में खजूर खाते हैं उनको गुर्दे की बीमारी नहीं होती। लौंग पर नमक लगाकर चूस लो, छींक आना बंद हो जाएगी। गन्ने के रस में नींबू शामिल करके पी लो, मुंह की झुर्रियाँ गायब हो जाएंगी। अगर आपका पेट बढ़ने लगे तो रोज़ाना निहार मुँह 5 मिनट एक पाँव पर खड़े रहो, इससे मोटापा कम हो जाता है। कच्ची मूली खाने से दिमाग तेज होता है। गाय का दूध दिमाग को कंप्यूटर जैसा करता है, लाजमी पिएं। खाने के बाद मिसवाक जरूर किया करो, कभी आपको बदहजमी नहीं होगी। सौंफ का इस्तेमाल करते रहो, ये आँखों की बिनाई को तेज करने में मदद करती है। अगर आप चाहते हैं कि आपका चेहरा 18 साल जैसा नज़र आए तो गोभी और दही की मलाई मिक्स करके खा लें। जो रात को जल्दी सोते हैं और सुबह को जल्दी उठते हैं वो हमेशा कामयाब होते हैं। खाने के बाद 10 मिनट ज़रूर पैदल चल लो, आपकी सेहत अच्छी रहेगी। पेट की चर्बी को पिघलाना है तो निहार मुँह शहद और नींबू में शामिल करके पी लें। रोज़ाना दही खाने की आदत बना लें, आपका वज़न कभी नहीं बढ़ेगा। कब्ज़ के शिकार लोग चुकंदर ज़रूर खाएं। जो ज़्यादा चलता है उसको दिल की बीमारी नहीं होती। अगर पेशाब के दौरान आपको जलन महसूस हो तो 2 माल्टे खा लें। खरबूजे खाने वाले बंदे के गुर्दों में पथरी कभी नहीं होती। घुटनों का दर्द हो तो नीम गर्म जैतून लेकर उसकी मालिश करें, दर्द दूर हो जाएगा। उल्टा सोने से आपको पेट के मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। छुहारे कमर की दर्द को दूर करते हैं। निहार मुँह लंबे लंबे सांस लेने से दमे का मसला नहीं होता। सौंफ खाने से मुंह से बदबू नहीं आती। ख्वाब में समुंदर देखना खुशहाली की अलामत है। दांतों से नाखून ना काटो, इससे नज़र कमज़ोर होती है। नाफ में नींबू का रस डालने से कुछ दिनों में वज़न कम हो जाएगा। फूली हुई और नरम रोटी खा लेने से पेट की और कमर की चर्बी नहीं बढ़ती। अक्सर छोटे बच्चों को गैस हो जाती है, वो बहुत रोते हैं। फिर ऐसे बच्चों के पेट और नाक पर तेल की मालिश करें। अगर आप चाहते हैं कि गुर्दे हमेशा ठीक रहें तो रोज़ाना रात को पेशाब करके सोएं। रात के वक्त उबले हुए आलू मत खाएं, इससे बवासीर हो जाएगी। दूध को जब भी उबालो उसमें इलायची डाल दो, दूध खराब नहीं होगा। सोने से पहले मुताला करने से आँख थक जाती है और नींद सुकून की आती है। मीठे चावलों में कलौंजी डालकर खा लो, आपके जिस्म में ताकत आ जाएगी। हर 2 दिन बाद तुरई की सब्जी खाने का मामूल बना लो, बेतहाशा ताकत मिलेगी, लाजमी खाएं। रोज़ाना रात को अपने पिट्ठों की मालिश करें जैतून के तेल से, इससे आपके पिट्ठे निहायत मजबूत हो जाएंगे। हमेशा तरबूज खाने से पहले पानी पियो, बाद में पीने से ताकत में कमी आती है। रात में दूध की मलाई अपने चेहरे पर लगाओ, झाइयाँ ख़त्म हो जाएंगी। ज़्यादा मीठी चीज़ें चेहरे पर झुर्रियाँ लाती हैं। नींबू का छिलका चबाओ, हाजमा ठीक रहेगा। सोने से पहले चाय मत पियो, आपका दिमाग कमज़ोर हो जाएगा। कच्चा लहसुन खाओ, आपका दिमाग तेज होगा। खाने के बाद थोड़ा सा सौंफ खा लिया करो, आपका हाजमा ज़बरदस्त हो जाएगा। छोटा सा अदरक का टुकड़ा चबाओ, जिस्म के दर्द से आराम आ जाएगा। औरत हमला हो जाए तो रोज़ाना केला खाए, बच्चे की हड्डियां मजबूत होंगी। जो औरतें मेथी दाना इस्तेमाल करती हैं, ऐसी औरतें कभी बूढ़ी नहीं होती। खांसी, नज़ला, ज़ुकाम हो
یا گلا خراب ہو تو تھوڑی سی مقدار میں السی کے بیج 1 گلاس پانی میں بھگو دیں، تب تک ابالیں جب تک یہ گاڑھا نہ ہو جائے، پھر اس کو چھان لیں اور چند قطرے نیمبو اور شہد کے ملا کر پی جائیں۔ نزلہ زکام کھانسی سے نجات ملے گی۔ بہت ہی بہترین اور فائدہ مند نسخہ ہے۔ زیادہ غصہ کرنے والے بندے کا دماغ کمزور ہو جاتا ہے۔ کچا دودھ پینے سے رنگ کبھی کالا نہیں ہوتا۔ نہار منہ جو انار کھاتے ہیں ان کو سارا دن تھکاوٹ نہیں ہوتی۔ پانی کی بھاپ لو چہرے پر، آپ کا چہرہ جوان نظر آنے لگے گا۔ گرم دودھ میں زعفران شامل کر کے پینے سے سینے کی بلغم ختم ہو جاتی ہے۔ جو عورتیں پیٹ بڑھنے کی وجہ سے پریشان ہیں وہ کھیرے کا رس پی لیا کریں۔ بکری کا دودھ پینے سے بال لمبے ہوتے ہیں۔ زیادہ گرم کھانا کھانے سے دل کی بیماری ہونے کا خطرہ ہے۔ زکام کے دوران دودھ پینے سے پرہیز کریں ورنہ زکام میں اضافہ ہو جائے گا۔ کھانسی کے دوران میٹھی چیزوں سے پرہیز کرو ورنہ گلا زیادہ بیٹھ جائے گا۔ کولیسٹرول بڑھ جائے تو دوپہر کے وقت بھنے ہوئے چنے 1 مٹھی بھر ضرور کھائیں۔ کچھ دیر کے لیے بائیں پاؤں پر کھڑے ہو جاؤ، دماغ تر و تازہ ہو جائے گا۔ چاول کھانے سے پہلے نیمبو کے چند قطرے پی جاؤ، دمے کی بیماری نہیں ہوگی۔ گھر سے باہر جاتے وقت ہمیشہ آیت الکرسی پڑھ لو، آفت دور رہے گی۔ کسی کو اپنے قریب کرنا ہو جائز کام کے لیے تو سورہ یاسین پڑھ کر اس پر پھونک مار دیں۔ گردن میں درد ہونے لگے تو شبنم کے قطرے گردن پر لگا دو، درد ٹھیک ہو جائے گا۔ منہ میں اگر بدبو ہے تو سونپ پیس کر پانی کے ساتھ نہار منہ کھا لو۔ رات کو زیادہ پانی مت پیو، اس سے آپ کے جسم میں طاقت ختم ہو جائے گی۔ دنیا ایک بازار ہے جو عن قریب بند ہو جائے گا۔ زندگی بغیر محنت کی مصیبت اور بغیر عقل کے حیوانیت ہے۔ مشکل وقت دنیا کا بڑا جادوگر ہے جو ایک لمحے کے اندر تمہارے چاہنے والوں کے چہرے سے نقاب ہٹا دیتا ہے۔ دانش مند اپنا کام کرتا ہے اور احمق لوگوں کو مشورے دیتا ہے۔ ناممکن بھی نہیں ہے زندگی میں، خود پر اعتماد کرنا سیکھو اور جدی بن جاؤ۔ بیماری میں چلتے پھرتے رہو جب تک تمہاری ہمت ساتھ دے۔ گھبراؤ نہیں، سازشیں بھی ان کے خلاف ہوتی ہیں جن میں کوئی خاص بات موجود ہوتی ہے۔ ایسے فائدے سے پرہیز کرو جو دوسروں کے لیے نقصان کا باعث ہو۔ برا وقت تو سبھی پر آتا ہے، کوئی نکھر جاتا ہے تو کوئی بکھر جاتا ہے۔ رشتوں کو اپنے سینوں سے لگا کر رکھو مگر ان کے غلط رویوں کو قبول نہ کرو۔ ہمیشہ خوشی کا راستہ تلاش کرتے رہو۔ مجبوریاں دیر رات تک جگاتی ہیں اور ذمہ داریاں صبح جلدی اٹھا دیتی ہیں۔ جن کو اپنے ایمان کی فکر ہوتی ہے تو اللہ ان کا مددگار ہوتا ہے۔ کیا آپ رسوائی سے بچنا چاہتے ہو تو زنا سے بچو، رسوائی سے بچ جاؤ گے۔ آج کی بیٹیاں شادی کے بعد ایک الگ گھر چاہتی ہیں لیکن ساتھ یہ بھی چاہتی ہیں کہ ان کے بھائی آخری سانس تک اکٹھے رہیں۔ میں نے مہنگے کپڑوں میں گھٹیا لوگ اور سستے کپڑوں میں مہنگے لوگ دیکھے ہیں۔ خواتین کا گھر بنتا تو نصیب سے ہے اور بستا صرف عورت کی برداشت سے ہے۔